ग्रुप कैप्टन सैयद उमर शाह, स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद शफकत, स्क्वाड्रन लीडर जवाद खुर्शीद। इनका नारा है चीते का जिगर चाहिए, शाही का तजस्सुस। और आप ख्वातीन व हज़रात, वेन्यू की दाएं जानिब चंद ही लम्हों में उफ़क़ पे नमूदार होगा इफ्तिखार JF-17 थंडर तैयारा। इस फॉर्मेशन का ताल्लुक नंबर 16 स्क्वाड्रन से है। इस फॉर्मेशन की कमांड विंग कमांडर नुमान खलील कर रहे हैं और इनके हमरा हैं स्क्वाड्रन लीडर रिजवान साकिब, स्क्वाड्रन लीडर सिप्तैन अख्तर, स्क्वाड्रन लीडर आतिफ इकबाल। और इनका नारा है दलेर और दुरुस्त। JF-17 तैयारों के बाद वेन्यू की दाई जानिब से उफ़क़ पर नमूदार हो रहे हैं F-7 PG तैयारों की फॉर्मेशन। इस फॉर्मेशन का ताल्लुक पाक फजाइया की नंबर 20 स्क्वाड्रन से है। इस फॉर्मेशन को कमांड कर रहे हैं विंग कमांडर मोहम्मद इकबाल नदीम। इनके हमरा हैं स्क्वाड लीडर कामरान यासीन, फ्लाइट लेफ्टिनेंट बिलाल अब्बास, फ्लाइट लेफ्टिनेंट इमरोज आजम। इनका नारा है मेरी निगाह उकाबी, बुलंद है परवाज। फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तियार शहीद तमगा विसालत का ताल्लुक भी इसी स्क्वाड्रन से है। और F-7 PG तैयारों के बाद वेन्यू की तरफ बढ़ती हुई मिराज तैयारों की मुश्तमिल फॉर्मेशन। इस फॉर्मेशन का ताल्लुक पाक फजाइया की नंबर 27 स्क्वाड्रन से है। इसकी कमांड विंग कमांडर फारूक हैदर तारड़ कर रहे हैं। इनके हमरा हैं विंग कमांडर मोहम्मद मुबीन, स्क्वाड्रन लीडर राना एहसन अशफाक, फ्लाइट लेफ्टिनेंट अब्दुल्ला वजी। और इनका नारा है दुनीम इनकी ठोकर से सहरा वो दरिया। ख्वातीन और हज़रात, पाक फजाइया के अवैक सैयारों मुश्तमिल फॉर्मेशन वेन्यू की जानिब बढ़ रही है। आगे परवाज करने वाला छोटा तैयारा सैप 2000 कहलाता है, जो स्वीडन से दरामद किया गया है। इस तैयारे का ताल्लुक पाक फजाइया की नंबर 3 स्क्वाड्रन से है, जिसका नारा है फजाए बदर पैदा कर। ख्वातीन और हज़रात, 14 स्क्वाड्रन की फॉर्मेशन वेन्यू की जानिब बढ़ती हुई इस फॉर्मेशन की कमांड कर रहे हैं विंग कमांडर मलिक एहसन रियाज। इनके हमरा हैं स्क्वाड्रन लीडर इब्राहिम, फ्लाइट लेफ्टिनेंट अब्दुल हादी। और इनका नारा है शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार। ख्वातीन और हज़रात, अब आपके सामने अवैक्स तैयारों की फॉर्मेशन नंबर 3 स्क्वाड्रन का तैयारा, जिसको उड़ा रहे हैं विंग कमांडर एतजाज एहसन, विंग कमांडर शुएब सत्तार, विंग कमांडर मोहम्मद सईद, स्क्वाड्रन लीडर आसिफ गुलजार। और ख्वातीन और हज़रात, तरकरुम ईगल तैयारे के पायलट्स हैं विंग कमांडर जुल्फकार, स्क्वाड्रन लीडर मोहसिन, स्क्वाड्रन लीडर रिजवान। और अब पाक बहरिया की PTC ओरायन तैयारों की फॉर्मेशन। इसका ताल्लुक नंबर 28 स्क्वाड्रन से है। इसे कमांड कर रहे हैं कैप्टन अदनान मजीद, कमांडर शर्जील इफ्तिखार। और इनके हमरा हैं कमांडर सलीम नासिर। इनका नारा है फंसुरना अलल कौमुल काफिरीन। 17 घंटे मुसलसल प्रवास करने की सलाहियत रखने वाला यह तैयारा 1996 में पाक बहरिया के फजाई बेड़े में शामिल किया गया। ये तैयारे फ्लाइंग डिस्ट्रॉयर्स के नाम से भी जाने जाते हैं। तैयार राह शहादत के राही आज भी हैं, हवा की जीन पे उड़ते सिपाही आज भी हैं। जब ये तैयारे सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरते हैं, हाज़रीन दिल खोल कर तालियां बजाते हैं और उनका इस्तकबाल करते हैं। और तमाम निगाहें उफ़क़ की समत और इनकी गूंजती हुई हैबतनाक आवाज दुश्मनों के लिए हैबत का सबब और दोस्तों के दिल की तस्कीन का जरिया है। अटैक हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन, जिसमें सबसे पहले ज़ुलूटन अटैक हेलीकॉप्टर्स की ये फॉर्मेशन, जिनका ताल्लुक एयर मुस्टैंग स्क्वाड्रन से है। इनका नारा टेरर ऑफ स्काइज, जिसकी क़यादत कर्नल आसिम रज़ाक कर रहे हैं। और ये जदीद तरीन हेलीकॉप्टर्स हर किस्म के मौसमी हालात में जमीन और फिजा में दुश्मन को मौसर निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। सलामी के चबूतरे की तरफ बढ़ रहे हैं फिजा में। ज़ुलो 10 अटैक हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। हर किस्म के मौसमी हालात में जमीन और फिजा में दुश्मन को मौसर निशाना बनाने की सलाहियत। फिजाओं में देख सकते हैं ज़ुलो 10 अटैक हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन सलामी के चबूतरे के ऐन ऊपर।
فضاؤں میں ہیبت کی یلغار، اشتر، شعلہ، فشاں، ٹو میزائل اور ریکٹ سے لیس کوبرا اٹیک ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن۔ کوبرا اٹیک ہیلی کاپٹرز 300 فٹ کی بلندی پر پرواز سے ہوئے اور ان ہیلی کاپٹرز کا تعلق 31 آرمی ایویشن کامبیٹ اسکواڈرن سے ہے۔ 3 ہیلی کاپٹرز پر مشتمل یہ کوبرا اٹیک ہیلی کاپٹرز فارمیشن کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل نوید شکور کر رہے ہیں اور کوبرا اٹیک ہیلی کاپٹرز دن اور رات میں آپریشن کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف آپریشن، خاص کر آپریشن ضرب عزم میں ان کا کلیدی کردار ہے۔ ایک اور ضرب ہیوی نائٹ اسٹاکرز فینس ہیلی کاپٹر جس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل آصف سرفراز کر رہے ہیں۔ لائٹ آرمڈ اسٹیٹ آف دا آرٹ 12.7 ملی میٹر گن اور راکٹ سے لیس فینس ہیلی کاپٹرز فلر کیمرہ کی مدد سے ہر قسم کے موسم میں آپریشن کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ نور ملک کر رہے ہیں بیل 412 ہیلی کاپٹرز کی فارمیشن، جس کا تعلق 101 آرمی ایویشن گروپ کے 25 ایئر اسالٹ اسکواڈرن اسکائی ریڈرز کا حصہ ہے اور بیل 412 کی اس فارمیشن کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل محمد یاسر توفیل کر رہے ہیں۔ دن اور رات آپریشن کی صلاحیت کے حامل یہ ہیلی کاپٹرز افواج تیز نقل و حمل کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ دی آرٹ ہائی اسپیڈ ہیلی کاپٹرز دن اور رات میں آپریشن کی صلاحیت۔ اور یہ بمبرز کی کال کے ساتھ تیار ہیں، فضا میں منتشر ہوئے ترکی کی جانب۔ اور پس منظر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شیر دل کے کیٹ طیارے رنگ بکھیرتے ہوئے نمودار ہو رہے ہیں اور یہ فضا میں بلند ہوئی پاکستانی کی کیٹ طیاروں کی فارمیشن ایک لوپ کے مظاہرے کے لیے۔ شیردل ٹیم کا پہلا مظاہرہ 17 اگست 1972 کو ونگ کمانڈر امتیاز بھٹی کی قیادت میں 4 T-37 طیاروں پر پیش کیا گیا، جبکہ جون 1972 میں اس ٹیم نے باقاعدہ طور پر شیردل کا نام اپنایا۔ اور اب لوپ مکمل کرنے کے بعد ایک ایڈجسٹمنٹ ٹرن کرنے کے لیے یہ فارمیشن بائیں جانب بڑھ رہی ہے اور اب پریڈ وینیو کی دائیں جانب سے آتے ہوئے آپ دیکھیں گے ایک پیرالل لوپ کا مظاہرہ۔ K8 کے آگے پرواز کرنے والے T-37 طیاروں کو ونگ کمانڈر ارمغان حیدر، اسکواڈرن لیڈر عبد المنان اور اسکواڈرن لیڈر حسن جلال اڑا رہے تھے، جبکہ آپ کے سامنے فضائی مظاہرہ کرنے والے K8 طیارے اسکواڈرن لیڈر تیمور نواز خان کی قیادت میں پرواز کر رہے ہیں۔ لیڈر کے بائیں جانب 2 طیاروں میں اسکواڈرن لیڈر محسن بھٹی اور اسکواڈرن لیڈر اعظم خان محو پرواز ہیں، جبکہ دائیں جانب 2 طیارے اسکواڈرن لیڈر ضلع علی اور اسکواڈرن لیڈر فیاض حسین اڑا رہے ہیں۔ لیڈر کے عین عقب میں اسکواڈرن لیڈر عامر قیوم سلاٹ پوزیشن برقرار رکھے ہوئے ہیں اور اب پریڈ وینیو کی دائیں جانب سے آتے ہوئے ڈائیو میں شیردل ٹیم اپنی اسپیڈ بڑھا رہی ہے۔ اور یہ پل اپ ناؤ کے ساتھ ہی شیردل تیار ہے، فضا میں بلند ہوتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ پروں سے پر ملائے فضا میں رنگ بکھیرتے بلند ہو رہے ہیں پیرالل لوپ کے لیے۔ خوبی پرواز سے ان کی چمن میں ہے نمود، قائم انہی کے دم سے ملت کا ہے وجود۔ اور یہ لوپ مکمل کرنے کے بعد اب یہ فارمیشن اپنے الوداعی مظاہرے کے لیے بڑھ رہی ہے، جس میں پریڈ وینیو کے سامنے سے آتے ہوئے آپ ایک بومبرز کا مظاہرہ دیکھیں گے اور یہ مظاہرہ دیکھنے کے بعد آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ اسے بجا طور پر بومبرز کا نام دیا گیا ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ مکمل ہم آہنگی کے ساتھ اڑتے ہوئے یہ طیارے قائد کے فرمان، اتحاد، تنظیم، یقین محکم کی عملی تصویر بنے ہوئے۔ اب فضا میں بکھرتے رنگ استعارہ ہے اس عہد کا کہ خون دل دے کے نکھاریں گے رخے برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی۔ یہ تمام ہواباز پاک فضائیہ کے ایڈوانسڈ جیٹ ٹریننگ اسکواڈرن سے تعلق رکھتے ہیں، جہاں فضائیہ کے کیڈٹس کو ہواباز تربیت دی جاتی ہے۔ اور ہے پل اپ کی کال کا۔ اور یہ خواتین حضرات 6 کے طیارے 6 شیر دل فضا میں بلند ہو رہے ہیں اپنا الوداعی مظاہرہ پیش کرنے کے لیے۔ یہ خواتین حضرات آپ کے سامنے 6 طیارے 6